बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलामु अला अहलिहा। हज़रत मीसम तम्मार नाम से वाज़ेह है, अगर वाज़ेह नहीं तो मैं वाज़ेह कर देता हूँ। तमर कहते हैं खजूर को, तम्मार खजूर बेचने वाले को। मीसम तम्मार का कबीला कूफा में रिहाइश पजीर नहीं था, बल्कि ये लोग मौला अली की मोहब्बत में कूफा में वारिद हुए थे। और फिर चूँकि यहाँ पर खजूर का कारोबार बहुत ज़्यादा था, तो मीसम ने खजूर के कारोबार को अपनाया था। याद रहे कि असहाबे अली या असहाबे आइम्मा फारिग नहीं बैठा करते थे, बल्कि अपना कारोबार ज़िंदगी किया करते थे और फिर मौला को भी वक्त दिया करते थे, और जब ज़रूरत पड़ती थी तो जान भी कुर्बान किया करते थे। मीसम ने एक मरतबा मौला ने कहा था, अच्छा मीसम साहिबे इसरार अली इब्न अबी तालिब भी थे, यानी मौला के राज, कुछ राज मौला ने हज़रत मीसम को बयान किए थे और कुछ राज मौला ने कुमैल इब्न ज़ियाद नखी को, जिनकी ज़ियारत पे हम कल जाएंगे, उनको बयान किए। तो इन दोनों का लक़ब साहिबे सिर्र अमीरुल मोमिनीन है कि इसरार में से, अब वो क्या राज थे, वो तो राज होते हैं। ज़ाहिर है कि हमें इल्म नहीं कि वो क्या राज थे, लेकिन मौला ने अपनी ख़ास बातें जो दोस्त को बताता है, अली का दोस्त हो तो अली क्या बातें बताएंगे, वो या मीसम जाने या अली जाने। बस मौला ने कहा था कि मीसम एक वक्त ऐसा आएगा, पहले मैं कुछ दोस्ती के बारे में बता देता हूँ कि इनकी दोस्ती ऐसी थी कि एक मरतबा हज़रत मीसम इसी मस्जिद कूफा के बाहर, जिस पर अभी आप जाएंगे इंशाअल्लाह, खजूर का वो लगाया हुआ था उन्होंने, जिसे ठेला कहते हैं हम, जो उस ज़माने में तरीक़ेकार था। और मीसम ने मौला से कहा, मौला मस्जिद से नमाज़ पढ़ा कर निकले, मीसम भी बाहर आए। उस ज़माने में ऐसा नहीं होता था कि कोई चोरी कर लेगा तो लोग अपनी चीज़ें छोड़ के नमाज़ पढ़ने चले जाया करते थे। मीसम ने कहा कि या अली मुझे कुछ घर पे काम है, तो आप खड़े हो जाइए। अब आप दोस्ती का आलम देख रहे हैं कि मीसम मौला अली से कह रहे हैं क्या कहने कि आप खड़े हो जाइए, मैं ज़रा घर से आता हूँ। मौला ने कहा ठीक है। मीसम चले गए। तो ऐसे में एक शख्स जो मुबग़िज़ अली था, उसने कहा कि आज अली खड़े हुए मीसम की जगह पर, तो अली को बेवकूफ़ नौज़ुबिल्लाह बनाया जाए। तो ऐसा करता हूँ कि मैं अली को नकली सिक्का दे देता हूँ, दिरहम और दीनार। दिरहम चांदी का सिक्का, दीनार सोने का सिक्का। दिरहम देता हूँ लेकिन वो खोटा होगा, चांदी असली नहीं होगी उसके अंदर, वो देता हूँ और उसके बदले खजूर ले लेता हूँ। उसने मौला कायनात को दिरहम दिया नकली, और तोल के मुताबिक, अच्छा दुकानदार तोला नहीं करता था, बल्कि खुद गाहक तोलता था और ले जाया करता था। तोल के मुताबिक उसने खजूर ले लिया, और बीवी चूँकि उसकी मुहिब्बे मौला कायनात थी, तो कहने लगा, आज तुम्हारे मौला को बेवकूफ़ बना के आया हूँ, खोटा सिक्का दिया है और खजूर लेकर आया हूँ। बीवी पक्की मौलाई थी, कहने लगी चख के देख लो। क्या कहने, वाह। खजूर जो है वो शीरी नहीं होंगे, तलखी होंगे, तलखी होगी इसके अंदर। उसने चखे तो कड़वे थे, खजूर कड़वे थे। फौरन अली के पास गया। अच्छा उसने ना वो तमाम सिक्के जहाँ रखे होते उसमें साथ में मिला दिया था। उसने कहा या अली ये खजूर कैसे आपने दे दिए, ये तो कड़वे हैं। इमाम ने कहा तो तेरा सिक्का कौन सा था? वाह वाह वाह, तुझे सिक्का खरा दिया था। अरे हैदरी ऐसे में मीसम आ गए, मीसम कहने लगे, मीसम को समझ में आ गया कि मामला ये हुआ कि ये कड़वे खजूर हैं, ये लेकर गया और खोटा सिक्का। तो अब उसने वो खजूरें बाकी मिलाना लगा। तो वो कहने लगा नहीं मौला, इसको कहिए खजूरें अलग रखे। इमाम कहने लगे, मीसम मामला ये नहीं है, मामला ये है कि जब तक खोटे सिक्के के बदले खजूरें इसकी है,
تب تک کھجوریں کڑوی ہیں. بھائی واہ واہ واہ، اگر واہ، علی واہ، کی واہ، محبت میں کھجوریں میسم کی ہو جائیں گی بھائی کیا کہنے. تو کھجوریں میٹھی ہیں. بھائی واہ، سبحان اللہ. صلوات پڑھتے محمد علیہ محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. حضرت گرامی میسم سے کہا میسم تمہیں دار پہ لٹکایا جائے گا تب تم ہماری محبت کا اقرار کرو گے تو کیا ہائے ہائے ہائے. تم باز آؤ گے؟ کہا کہ نہیں میں باز نہیں آؤں گا. کہا زبان کاٹی جائے گی؟ کہا کاٹی جائے گی. کہا بے شک کاٹی جائے. کہا مولا کے درخت دکھائیے وہ کون سی جگہ پر جہاں پر سولی دی جائے گی. ایک چھوٹے سے پودے کی طرف اشارہ کیا. کہا عبید اللہ ابن زیاد میرے بعد تمہیں قتل کرے گا، ہاتھ پیر کاٹے گا. امام نے کہا کہ ٹھیک ہے، میسم نے کہا کہ ٹھیک ہے. مولا کی شہادت ہو گئی، عبید اللہ کی حکومت آ گئی. عبید اللہ نے میسم کو بلایا اور کہا کہ علی کے اوپر دیکھیں ایک ہوتا ہے نفرین اور جسے ہم کہتے ہیں لعنت. اس نے کہا کہ مولا کو سب کرو، نعوذ باللہ گالی دو. اس نے کہا میرا مولا میں کبھی یہ نہیں کر سکتا. اسے کہا تیرے ہاتھ پیر کاٹے جائیں گے. اسے کہا مجھے خبر دی گئی، مجھے میرے مولا نے خبر دی ہے کہ ہاتھ پیر نہ فقط بلکہ زبان کھینچی جائے گی. کہا میں تیرے علی کی اس بات کو جھوٹا کروں گا. اور پھر اسی درخت پر سولی دی اور سولی یعنی لٹکا دیا. ہاتھ پیر تو کاٹے لیکن زبان نہ کاٹی. میسم نے سب کو بلایا اور کہا کہ آؤ سنو فضائل علی. ہاں ہاں. اور ایک کے بعد ایک حدیث سنانا شروع کی کیا کہنے. واہ. کہ علی باب اللہ ہے، علی حبل اللہ ہے، ہائے ہائے. علی صراط اللہ الاقوم ہے. ایک کے بعد ایک فضیلت بیان کرنا شروع کی. عبید اللہ کو لوگوں نے لکھا کہ اگر میسم بولتے رہے تو لوگ علی والے ہوتے رہیں گے. مجبوراً اس نے زبان بدی سے کھچوائی اور پھر میسم جانور ہو گئے، مطلب جان ان کی نہ رہ سکی اور پھر وہ روح خوفہ انصری سے پرواز ہو گئی اور میسم کی شہادت ہو گئی. بعد میسم کے قبیلے والوں نے ان کو یہاں پر دفن کیا. اندر جائیے، آپ بھی محبت علی رکھتے پروردگار. ہم یہاں پہ دعا کرتے ہیں کہ مولا کی محبت میں شہادت کی موت نصیب کرے اور مولا کی محبت کے ساتھ اس دنیا سے اٹھنے کی توفیق عطا کرے. ہماری زیارتوں کو پروردگار قبول کرے. اندر جائیے، 2 رکعت نماز ہدیہ کیجیے اور باہر آئیے، ہمیں مزید زیارتوں پہ آگے جا رہے ہیں.